बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जो बात इमरान खान कहते रहे, कंधार के अंदर अफगान तालिबान के कबायली अमायदीन का बहुत बड़ा इजलास हुआ। उसमें हुकूमती नुमाइंदे आए और उन्होंने आकर जो वार्निंग जारी की है, ये आप समझिए कि बस टिप ऑफ द आइसबर्ग है। हालात बड़े अजीबो गरीब हो जाएंगे, क्योंकि जो मुल्क इसमें मुलव्वस निकला, अफगान तालिबान ने उसकी ईंट से ईंट बजा देनी है। और आप जानते हैं कि ये पहाड़ों के कीड़े हैं, ये चढ़ जाएं किसी के ऊपर तो ये उसको खा कर ही दम लेते हैं। हुआ यूँ है कि आप सब जानते हैं कि अफगान तालिबान शदीद गुस्से में है। एक ड्रोन हमला हुआ जिसमें जवाहिरी का कहा गया कि वो मारा गया। उन्होंने कहा जी वो वहाँ मौजूद नहीं था, लेकिन उन्होंने आज जो बात की है, उन्होंने कहा है कि जिस हमसाया, ये ज़हन में रखिएगा, ये बात बड़ी अहम है। उन्होंने कहा कि जिस हमसाया मुल्क की एयर स्पेस अमेरिका ने इस्तेमाल करके ड्रोन हमला किया है, वो अफगानिस्तान के इस पूरे खेल, इस बर्बादी में हम वायलेशन करने में बराबर का शरीक है। वो अमेरिका के साथ मिला हुआ है और फिर कहा कि वो भयानक नताइज भुगतने के लिए तैयार रहे। असल में ये बात क्या है, अफगान तालिबान ने अभी किसी का नाम नहीं लिया, किसी हमसाया मुल्क का नाम नहीं लिया कि जिसकी एयर स्पेस इस्तेमाल हुई। वो कर रहे हैं इसकी तहकीक। इस मकसद के लिए उन्होंने मदद तलब की हुई है चाइना से, उन्होंने रूस से मदद तलब की है। वो पूरी तरह मदद तलब कर रहे हैं इन बड़े ममालिक से। उन्होंने हर अपने हमसाए मुल्क से बातचीत की है, वो ईरान से भी बातचीत कर रहे हैं और वो मदद तलब कर रहे हैं कि हमें एविडेंस दो। अब उन्होंने काफ़ी सारे एविडेंस कलेक्ट कर लिए हैं। उन्होंने अन करीब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है और एक उन्होंने प्रेस रिलीज जारी करनी है तस्वीर डेटे के साथ। उसमें वो बताएंगे कि किस हमसाया मुल्क ने अमेरिका के साथ मिलकर अफगानिस्तान में ड्रोन मारने के लिए अपनी एयर स्पेस इस्तेमाल करने की इजाज़त दी। ड्रोन कहाँ से उड़ा, कैसे आया, कैसे गया और कैसे वापस आया। अब आप सोच ले उस हमसाया मुल्क का उन्होंने हशर क्या करना है, जो इस पूरे खेल में शामिल रहा और जिसने सारा काम किया। अफगान तालिबान ने आज दो टोक ऐलान कर दिया है ये बात को कि वह आप अपनी खैर मनाएं, आप अपनी खैर मनाएं, क्योंकि हमने छोड़ना नहीं है। और सबसे ज़्यादा ख़तरनाक बात यह है कि इस वक्त अफगानिस्तान में उनकी हुकूमत है। जिस हमसाए मुल्क ने अमेरिका को एयर स्पेस दी, वहाँ उन्होंने चढ़ दौड़ना है। उसकी बात समझिए सर। अभी तो जो भी हमसाया मुल्क इसमें शामिल है, ये उसको कहते हैं हमने दोस्ती का हाथ बढ़ाना है, तो तब तो वो लाइन जितनी भी उनके साथ जिसका भी बॉर्डर लगता है, जाहिर सी बात है जिस हमसाया मुल्क का नाम आया है, उन्होंने उस मुल्क में घुस जाना है और कहना है कि भाई हम कार्रवाई करके आएंगे और हम तुम्हें छोड़ेंगे नहीं। और इस पूरे खेल के अंदर उन्होंने एक दफ़ा लड़ाई शुरू कर दी तो उस हमसाया मुल्क के साथ जो हशर होगा, फिर आप अंदाज़ा कर सकते हैं। देखिए, दो चीज़ें आप समझ लीजिएगा। पाकिस्तान इस पूरे खेल के अंदर हमने ये बात क्लियरली कही है कि हमने अपनी सरजमीन नहीं दी। DGISPR ने ये बात की है कि हमने अपनी सरजमीन नहीं दी, सवाल ही पैदा नहीं होता। देखिए, चाहे पाकिस्तान हो, चाहे ईरान हो या कोई और हो, अफगान तालिबान आ चुके हैं इस वक्त इक़्तिदार के अंदर और उनकी पावर बहुत ज़्यादा है। वो दो सुपर पावर को शिकस्त देकर आए। जो मुल्क भी अमेरिका की बनेगा कठपुतली और वो अमेरिका के साथ जाएगा और कोई अड्डे दे या कोई ज़मीन दे या एयर स्पेस दे, या ये बात में कहे कि जी किसी ने नहीं दी और अमेरिका खुद ही आ गया है एयर स्पेस इस्तेमाल करके, अब यकीन कीजिए आप भिड़ों के छत्ते में हाथ डाल रहे हैं। उन्होंने छोड़ना नहीं है, क्योंकि पहले अशरफ गनी की हुकूमत थी, पहले वो अमेरिका से लड़ रहे थे, उनकी लड़ाई किसी भी मुल्क से, हमसाया मुल्क से नहीं थी। अब उनकी जो लड़ाई है वो डायरेक्टली उससे होगी। वो अपने सारे वसाइल झोंक देंगे और ये इतनी खतरनाक बात है, हम यहाँ नाम नहीं लेना चाहते, लेकिन बस इतना बता दें कि इतनी खतरनाक बात है, इतनी खतरनाक बात है कि बहुत सारी चीज़ों की पेशन गोइयाँ हुई हैं। ये मामला अगर उनको पता चल गया, जिस भी मुल्क ने, चाहे वो ईरान ही क्यों ना हो, जिसने अपनी एयर स्पेस अमेरिका के लिए दिया, जाहिर सी बात है ईरान तो कहता है उसकी तो लड़ाई उसने तो देनी नहीं, लेकिन एक सिर्फ मिसाल के तौर पर आपको बात बता रहे, अगर ईरान भी हो तो उसने किसी को छोड़ना नहीं है, उसे ईंट से ईंट बजा देनी है कि जो मुल्क अमेरिका के साथ खड़ा हुआ। और एक बात ध्यान में रख लीजिएगा, दुनिया का कोई भी मुल्क जिसका अफगानिस्तान के साथ बॉर्डर लगता है, अगर उसने अमेरिका को अड्डे दे दिए
تو آپ سمجھ لیجئے کہ آپ نے تباہی پر دستخط کر دیے، یعنی اس ملک نے اپنی بربادی پر دستخط کر دیے ہیں، کیونکہ اس کے بعد انہوں نے چپ نہیں بیٹھنا۔ دیکھیں اس وقت ان کا جو کانفیڈنس ہے وہ آسمان پر پہنچا ہوا ہے، کسی کی اتنی جرت ہے کہ وہ ان کے خلاف جا سکے یا کوئی بات کر سکے، انہوں نے تو اینٹ سے اینٹ بجا دینی ہے۔ آپ سوچئے کہ امریکہ وہاں پر بیٹھا ہوا ہے، اس کا کیا جائے گا؟ جس ملک نے دیا، انہوں نے پہلے یہ نہیں، پہلے معاملہ اور تھا کہ امریکہ پر وہ حملے، اب وہ کہہ رہے ہیں جو ملک اس میں شامل ہوگا ہم نے اس کو چھیڑنا نہیں ہے، اور اگر اس نے ایئر سپیس دی تو ہم نے پھر اس کو چھوڑنا نہیں ہے۔ یہ دو باتیں اہم ہیں کہ اگر آپ ہمارے ساتھ صحیح رہیں گے تو ہم آپ کو نہیں چھیڑیں گے، لیکن اگر آپ امریکہ کے ساتھ رہیں گے تو ہم آپ کو چھوڑیں گے نہیں۔ اب سوچئے یہاں پر رشیا مدد کر رہا ہے، یہاں پر چائنا مدد کر رہا ہے اور دیگر ممالک مدد کرے۔ رشیا کے افغان طالبان کے ساتھ بہت زیادہ اہم تعلقات ہیں۔ دیکھیے سینٹرل ایشین کنٹریز جو ہیں وہ بات یاد رکھیے گا، سینٹرل ایشین کنٹریز ابھی تک افغان جتنی مرضی انٹرنیشنل میڈیا پر خبر آ جائے فلانے نے ایئر سپیس دی تھی، فلانے نے دی تھی، فلانے نے دی، انہوں نے کوئی بات نہیں، انہوں نے کہا جب ہم اپنی تحقیق کریں گے سینٹرل ایشین کنٹریز کے اوپر ہے رشیا کا راج، وہاں سے ڈرون آنا بہت مشکل کام ہے، چاہے انٹرنیشنل میڈیا پر جتنی مرضی آپ کہانیاں گھڑتے رہیں۔ اب اس پورے کھیل کے اندر چائنا اور رشیا جب ان کو معلومات دے گا تو وہ ایویڈنس کے ساتھ دیں گے، اس کے بعد انہوں نے پوری دنیا کو بتانا ہے کہ اصل میں آیا کہاں سے، اور ہم نے اس کو چھوڑنا نہیں ہے۔ لہٰذا کوئی بھی ملک یہ غلطی نہ کرے، کیونکہ امریکہ کا تو پلان یہ ہے خطے کے اندر بربادی۔ ہم تو اس وقت پوری کوشش کریں گے کہ ہم اپنے ملک کے جو حالات چل رہے ہیں، آپ دیکھ لیں کہ آپ کے ملک کے اندر 4 گاڑیوں والی کمپنیز جو آن لائن گاڑیاں بیچتی تھی، کوئی تبادلہ کرتی تھی، کوئی لفٹ دیتی تھی، کوئی اچھی سروس دے رہی تھی، وہ 4 بند ہو گیا۔ آپ اپنے ملک کو دیکھیں، آپ کا ملک زمین بوس ہو رہا ہے، انویسٹر بھول جائیں یہاں پر کوئی آئے گا، کوئی بیوقوف ہے۔ آپ نے کبھی زندگی میں جتنے بھی لوگ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، آپ ذرا کمنٹس کر کے بتائیے کبھی آپ پلاٹ لیں گے کسی ایسی جگہ پر جہاں پر آپ کو پتا چلے لیٹیگیشن کا مسئلہ ہے یا اس سوسائٹی میں مسئلہ ہے یا وہ جگہ ٹھیک نہیں ہے، تو آپ اس ملک کے اندر کیسے جا کر انویسٹمنٹ کریں گے جس ملک کے اندر اس طرح کے تماشے ہو رہے ہو کہ وہ ایک پرائم منسٹر آپ کا سابق وہ کہتا پھر رہا ہے کہ سازش ہوئی تھی لیکن ہمارے ادارے نیوٹرل ہو گئے تھے۔ یعنی اس پورے کھیل کے اندر آپ بتائیے آپ کے ملک کے اندر کون آئے گا یہاں پر سڑکوں پر، جہاں پر انٹرنیشنل میڈیا یہ کہتا ہے کہ پاکستان انچز اوے فرام انریسٹ۔ آپ اندازہ کرو، کہہ رہے خانہ جنگی بالکل یہاں پر سر پر کھڑی ہے، اور کسی وقت یہاں تک انہوں نے کہا ہے کہ انریسٹ اور ساتھ سول وار کا ورڈ یوز کیا تھا۔ اب آپ سوچ لیں کہ آپ کے ملک میں جب اس طرح کی خبریں انٹرنیشنل میڈیا میں جائیں گی، یعنی گارڈین سمیت دیگر جگہوں پر جائیں گی، تو کیا وہ ملک آپ کے ملک میں آ کر انویسٹ کریں گے یا وہاں کے لوگ کریں گے؟ آپ بھول جائیں۔ مسئلہ یہ ہے جاہلوں کے ہاتھ میں آپ کا ملک آیا ہوا ہے، اور وہ آپ کا ملک چلاتے ہیں، یقین کیجئے، جن کو اپنا کام ڈھنگ سے کرنا نہیں آتا، یعنی وہ آپ کا ملک اس وقت چلا رہے ہیں۔ تو جب آپ کے ملک کی صورتحال یہ ہوگی تو آپ کا پڑوس آپ کو یا دوسروں کو یا ارد گرد کو یا کسی اور کو ایک پیغام دے گا کہ بھئی نیبر کنٹری کوئی بھی لگتی ہو تو یاد رکھنا اگر وہ ملوث ہوا تو اس کی خیر نہیں۔ حقیقت ٹی وی کے بیک اپ چینل حقیقت ٹی وی 2.0 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔